अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त आबिद, सोचो विद आबिद के साथ। नादरीन, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में इस वक्त शादियों का सीज़न चल रहा है और हर पाकिस्तानी शादियों के बारे में बात कर रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में 3 फेमस शादियां हैं जिनके बारे में चर्चा हर ज़बान ज़द आम है और सोशल मीडिया पे, टेलीविज़न पे, न्यूज़पेपर पे, हर जगह पे इन्हीं शादियों के बारे में डिस्कशन जारी है। सबसे पहले हम जिस शादी के बारे में बात करेंगे वो शादी है कुबरा खान और गौहर रशीद की। सबसे पहले मैं आपको कुबरा खान के बारे में बताता हूँ। कुबरा खान पाकिस्तान की एक बहुत ही खूबसूरत और टैलेंटेड अदाकारा है। पहले मैं आपको बताऊंगा कुबरा खान कौन है। कुबरा खान जो है पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री की खूबसूरत अदाकारा हैं और ना सिर्फ ये टैलेंटेड हैं बल्कि ये बड़े अच्छे दिल की मालिक भी हैं। इनका तल्लक जनूबी पंजाब के शहर खानेवाल से है। इनका ब्रॉटअप जो है वो इंग्लैंड में हुआ है, तो इसलिए इनके बारे में ये समझा जाता था कि शायद ये बहुत ज़्यादा मॉडर्न है, खूबसूरती को वो है वो ज़्यादा मद्देनज़र रखती हैं। लेकिन जब लोगों को इस बात का इंकशाफ हुआ कि इनकी शादी जो है वो गौहर रशीद के साथ हो रही है। नाज़रीन, मैं आपको बताऊं, गौहर रशीद जो हैं ये भी पाकिस्तान के एक मंजे हुए अदाकार हैं और इतनी दिल जमी के साथ अदाकारी करते हैं कि ऐसा लगता है कि हकीकत का गुमा होता है। और उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि क्योंकि वो आम सी वाजबी सी शक्ल के हैं, उनके चेहरे के ऊपर जो निशानात हैं, तो उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि मैं चाहता तो सर्जरी करवा सकता था, तो मैं अपने चेहरे को बदल सकता था ताकि मैं ज़्यादा खूबसूरत नज़र आऊँ। लेकिन मेरे जो फ़ैन थे उनके मुझे मैसेजेस आए कि आपके चेहरे को देख के हमारा हौसला बढ़ गया कि एक आम शक्ल सूरत वाला बंदा अगर उसके अंदर टैलेंट हो तो वो भी आगे जा सकता है, वो भी कामयाबी हासिल कर सकता है। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आम लोगों का हौसला बढ़ गया और मेरे दिल में भी गौहर रशीद के बारे में पॉजिटिव वाइब आ गई, पॉजिटिव सोच आ गई। कुबरा खान के जो मशहूर ड्रामे हैं नाजरीन, सबसे पहले उनका जो ड्रामा था वो था संगे मरमर, जो उनको अरूज पर ले गया। उनके बाद उनका अगला ड्रामा था संगे माँ, उसके बाद अलफ अल्लाह और इंसान, इसके बाद सिनफे आहन और हम कहाँ के सच्चे थे। ये ऐसे यादगार ड्रामे हैं जिन्होंने पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री की हिस्ट्री को बदल दिया और लोगों का कंसेप्ट ड्रामा के बारे में चेंज कर दिया। एक तरफ पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री की खूबरू अदाकारा और दूसरी तरफ संजीदा अदाकारी करने वाले आम शक्ल सूरत वाले गौहर रशीद। इन्होंने काफ़ी अरसा तक अपनी दोस्ती को छुपाए रखा। कुबरा खान गौहर रशीद की जो दोस्ती थी, ये मोहब्बत थी या खुफिया तल्लुक़ था, ये कैसा रिश्ता था जो उन्होंने काफ़ी अरसा तक मीडिया से छुपाए रखा। लोगों ने इनको इकट्ठे अवार्ड शोज़ में देखा, पार्टीज़ में देखा, लेकिन खुलकर इन्होंने कभी भी अपने रिश्ते का एतराफ़ नहीं किया या वो मीडिया पे नहीं लाना चाहते थे ताकि लोगों की नज़रों से बचा के रखें। और आपको पता, मैं बताता चलूँ कि इनके रिश्ते में एक वक्त ऐसा भी आया कि जब इनके ताल्लुकात ख़राब हो गए थे, इन्होंने एक दूसरे से बात करना बंद कर दिया था और फिर जब एक दूसरे से दूर चले गए तो इनको इस अहमियत का एहसास हुआ कि इनकी एग्जिस्टेंस एक दूसरे के लिए कितनी वैल्यू रखती है। अचानक मीडिया पे गौहर रशीद ने एक खबर दी, एक पोस्ट लगाई कि मेरे यार की शादी है, तो सब ने पूछना शुरू कर दिया किसके यार की शादी। और जब ये एक वेव जो थी, ये खबर, ये न्यूज़ जब सोशल मीडिया पे निकली तो हर तरफ हलचल मच गई और तमाम जितने भी एक्टर थे, एक्ट्रेस थे, उन्होंने पूछना शुरू कर दिया कि ये कौन सा यार, कौन सा यार, कौन सा यार। तो ये सस्पेंस उस वक्त ख़त्म हुआ जब कुबरा खान ने कहा कि मेरी शादी मेरे यार के साथ है। तो नाजरीन, इस शादी से मैं बड़ा खुश हुआ हूँ। ये पॉजिटिव मैसेज है हमारी सब यूथ है उसके लिए कि शादी करने के लिए शक्ल सूरत का अच्छा होना ज़रूरी नहीं है, शादी करने के लिए माल दौलत पैसे का होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि एक अच्छा दिल होने का ज़रूरी है, जो एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग वाला इंसान होना चाहिए। और मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इनकी शादी जो है वो कामयाब करे और ये एक दूसरे की ज़िंदगी में खुशियाँ लेके आएँ। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे दूसरी शादी के बारे में। ये दूसरी शादी है पाकिस्तान की बड़ी फेमस पर्सनैलिटी जिनकी शख्सियत हमेशा कंट्रोवर्सी का शिकार रही है, चाहे वो औरत मार्च को लेकर रही हो या किसी और टॉक शोज़ में रही हो। पिछले दिनों भी उनका एक औरत के साथ मामला बन गया था जो खबरों की ज़ीनत रहा है। लेकिन ये बहुत बड़े ड्रामा नगार हैं, डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, प्रोड्यूसर हैं, शायर हैं और नाम है खलीलुर रहमान कमर। इनका फेमस ड्रामा लंडा बाज़ार, मेरे पास तुम हो, पंजाब नहीं जाऊंगी जैसी मूवीज़ इन्होंने बनाई हैं। इनकी पहली शादी
1985 میں اپنی کزن کے ساتھ ہوئی تھی، جس میں ان کے بچے بھی تھے۔ اس کے بعد انہوں نے دوسری شادی جو کی وہ فیصل قریشی کی بیوی کے ساتھ کی، روزینہ ان کا نام تھا، جن کے ساتھ ان کی ایک بیٹی بھی تھی، اور ابھی تک خلیل الرحمان قمر صاحب کے ساتھ ان کی شادی چل رہی ہے، اور اس میں سے ان کے 2 بچے ہیں۔ تو ناظرین، اس چیز کا انکشاف جو ہے، اس خبر کا انکشاف خلیل الرحمان قمر نے ایک ٹاک شو کے درمیان کیا کہ میری ان کے ساتھ شادی جو ہوئی تھی اس میں، اس ڈیورس میں، اس طلاق میں میرا کوئی حصہ نہیں تھا، بلکہ میں نے پوری کوشش کی تھی کہ کسی طرح سے یہ طلاق رک جائے، اور میں نے فیصل قریشی صاحب سے بات کی اور ان کو کہا کہ آپ یہ ڈیورس نہ دیں، اور میں نے ان کو اس چیز کو جسٹیفائی کرنے کی بھی کوشش کی کہ یہ طلاق میری وجہ سے نہیں ہوئی۔ تو انہوں نے مجھے یہ کہا، خلیل الرحمان قمر یہ کہتے ہیں کہ فیصل قریشی صاحب نے ان کے ساتھ اس بات کے اوپر ایگری کیا کہ اگر میں نہ بھی آتا تو ان کی طلاق نہیں، یہ ہونی ہی تھی، میری وجہ سے ان کی طلاق نہیں ہوئی۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ خبر جس کے بارے میں شاید آپ لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ خلیل الرحمان قمر صاحب نے دوسری شادی کر رکھی ہے، اور آج اس شادی کو کیے ہوئے 2 دہائیوں سے اوپر ہو چکا۔ ناظرین، اب ہم بات کریں گے تیسری شادی کے بارے میں۔ 2 شادیوں کے بارے میں ہم ڈسکس کر چکے ہیں، یہ تیسری شادی جو ہے یہ ایک ایسی نیوز ہے جو ہر بچہ، بوڑھا، نوجوان، عورت، ہر بندہ جو ہے اس خبر کے بارے میں ڈسکس کر رہا ہے، اور یہ خبر ہے ایک ایسی فارنر کی جو امریکہ کی سٹیزن ہے، اور ایک پاکستانی نوجوان جس کی عمر 19 سال ہے، اس کے عشق میں مبتلا ہوگی۔ اور یہ جو کیمرہ کے موبائل کے فلٹرز ہوتے ہیں نا، یہ سارا اسی کا ساکھانہ ہے، یہ اسی کی تباہی ہے کہ جب وہ خاتون یہاں پہ پہنچی، اس کی شکل و صورت دیکھ کے وہ لڑکا بھاگ گیا، اور وہ عورت جو تھی اس نے پاکستان چھوڑ کے جانے سے انکار کر دیا، اور وہ پاکستان کے ایئرپورٹ کے اوپر آ کے بیٹھ گئی۔ وہاں پہ اس کا ویزا جو تھا، وہ ڈیوریشن جو تھی وہ ایکسپائر ہو گئی، تو گورنر سندھ نے اس کے لیے کھانے کا، پہننے کا، اس کے ٹکٹ کا اور واپسی کے جانے کا انتظام کیا کہ اس خاتون کو جو ہے وہ واپس بھیج دیا جائے۔ تو میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ وہ ایک شعر ہے کہ شکار خود یہاں شکار ہو گیا۔ وہ جو پاکستانی نوجوان تھا، اس نے تو شادی اس لیے کرنا چاہ رہا تھا کہ کوئی خوبرو حسینہ ہوگی جس کے ساتھ میں شادی کروں گا، پھر میں امریکہ چلا جاؤں گا اور وہاں پہ جا کے ڈالر کماؤں گا، لیکن یہاں پہ معاملہ الٹ ہو گیا۔ وہ خوبرو حسینہ نہیں تھی، بلکہ وہ ایجڈ خاتون تھی، اور ان کی شکل و صورت بھی اتنی واجبی سی تھی کہ وہ لڑکا جو تھا وہ ڈر گیا، اس نے کہا جی میرے ہاتھ میں تو کچھ نہیں آئے گا، تو وہ اپنے گھر سے بھاگ نکلا۔ لیکن وہ خاتون جو تھی وہ اتنی پکی تھی، وہ مورچہ زن ہوگی، اور جب اس کو گورنمنٹ نے ٹکٹ دے دی، سب کچھ دے دیا کہ بھئی اب آپ واپس چلے جاؤ اپنے ملک میں، تو وہ واپس جانے کی بجائے اس نے ایئرپورٹ میں جہاز سے بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا جی میں تو اپنے شوہر کو واپس لے کے جاؤں گی، اور میں کسی بھی صورت واپس نہیں جانے والی۔ تو وہ ایئر لائن کا جو عملہ تھا اور جو لا انفورسمنٹ کا عملہ تھا، وہ اس کی منتیں کرتے رہے کہ بھائی آپ چلے جاؤ، واپس اپنے ملک میں چلے جاؤ، ہم آپ کو یہاں پہ کہاں پہ رکھیں گے، لیکن اس نے جانے سے انکار کر دیا۔ اور وہ جو خاتون ہیں وہ ان کے گھر کے باہر مورچہ دن ہو کے بیٹھی ہوئی ہیں، اور گھر والے جو ہیں وہ تالا لگا کے چلے گئے کہ بھائی جو کرنا ہے تم نے کر لو۔ وہ خاتون اب مطالبہ کر رہی ہے پیسوں کا کہ زیادہ نہیں، مجھے $5000 ویکلی، $5000 ویکلی پیسے دیے جائیں، اور ہمیں دبئی بھیجا جائے میرے شوہر کے ساتھ، جس کی ابھی اس کے ساتھ شادی نہیں ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ ایک ایسی شادی ہے جس میں ہمیں سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے ایسے ریلیشن شپ پہ۔ یہ جو آن لائن رشتے ہوتے ہیں نا، یہ آن لائن چیزوں کی طرح ہی ہوتے ہیں، یہ اتنے پائیدار نہیں ہوتے۔ تو اس کے بیٹے نے بھی انکشاف کیا ہے کہ یہ نفسیاتی مریض ہے، اور مجھے بھی ویسے وہ ایسے ہی لگی ہے۔ تو ہمیں کیئرفل ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ایسے لوگوں سے بچائے، مشکل وقت سے بچائے جو مشکل وقت اس 19 سالہ نوجوان کے اوپر آیا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور دیکھتے رہیے سوچو ود عابد۔